पे देखें, जो जुबान हम बोलते हैं, लिखते हैं या सुनते हैं वो मुख्तलिफ निशानात या इशारों का मजमुआ कहलाता है। ये जो निशान है ना या इशारे एक मखसूस मानी रखते हैं। अगर इन मखसूस मानी से हटके उन अल्फाज और तराकीब को इस्तेमाल किया जाए जो मतलूबा मानी जो है ना उनके मुकर्रर करदा से हटके हो, तो वो अलामत निगारी या अलामत के तौर पर कहा जा सकता है। मौजूद नाज़रीन सामईन, तलबा तालिबात, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और हमेशा मैं आपके लिए दुआ गो कि खुदा की पाकज़ात आपको अपनी पनाह हिफाज़त में रखे, इल्म हिकमत दानाई से मामूर भी करे। इंसान के लिए अक्ल का तकाजा जुबानो अदब की रोशनी में वो वाज़िया और निखर कर सामने आता है। जो अक्ल और दानिवा अपने अल्फाज, असलूब और तर्ज ज़िंदगी रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपना कर दिखाता है और देखने वाला इस बात की तस्दीक करता है उसके किरदार और असलूब के एतबार से। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए हमारा आज का मौजू आपके सवालों की रोशनी में अलामत क्या है इसके बारे में देखेंगे। अलामत क्यों ज़रूरी है इसके मुतल्लिक़ भी हम देखेंगे। इसका मतलब और मानी वो क्या है, हम इसका भी मुताला आज अपने अंदाज में और तहकीकी नुक्ते नज़र से करेंगे। इसका मकसद क्या है इसको भी देखेंगे और इसका इस्तेमाल किस अंदाज में जो नकादों ने किया है, शायरों ने किया है, अदीबों ने किया है, हम आज इसका मुख्तसर मुताला और अहाता करने की कोशिश करेंगे। जब तारुफ के तौर पे देखें, जो जुबान हम बोलते हैं, लिखते हैं या सुनते हैं वो मुख्तलिफ निशानात या इशारों का मजमुआ कहलाता है। ये जो निशान है ना या इशारे एक मखसूस मानी रखते हैं। अगर इन मखसूस मानी से हटके उन अल्फाज और तराकीब को इस्तेमाल किया जाए जो मतलूबा मानी जो है ना उनके मुकर्रर करदा से हटके हों, तो वो अलामत निगारी या अलामत के तौर पर कहा जा सकता है। तो जब हम बात करें इसकी तारीफ, तो मुख्तलिफ नकादों की राय की रोशनी में जो तहकीकी नुक्ता नज़र है उसकी रोशनी में देखें या उस अंदाज में देखें, तो इसकी तारीफ की जाती है मखसूस मानी से हटकर। मखसूस मानी से हटकर उन अल्फाज और तराकीब का इस्तेमाल करना जो मतलूबा मानी मुकर्रर करदा मानी से हटकर हों, वो अलामत के मानों में या अलामत उसको कहा जा सकता है। अब इसमें तशबीह, इस्तारा, रमज़ो इमा और तलमी जैसी ऐसी वो सनतें हैं जिनका इस्तेमाल हम जा बजा अल्फाज, शायरी, नसर के मैदान में करते हैं, वो अलामत निगारी या अलामत उनको का दर्जा दिया जा सकता है। तो इस बात से ये वाज़ेह हुआ कि ये मखसूस हालात और मौज़ूआत के लिए इस्तेमाल होती है। वो कब होती है, वो लिखने वाले पे इन्हिसार करता है वो कौन से हालात किस मौजू के लिहाज से बयान कर रहा है, उसका अंदाज करने का मौक़िफ़ और मकसद क्या है, वो सारी चीज़ें इस पे या इसकी रोशनी में वाज़ेह हो जाती हैं। अब अगर बात करें अलामत निगारी की या अलामत की किस्मों के बारे में, तो हमारे पास तकरीबन इसकी 3 किस्में आती हैं। एक आफाकी अलामत के एतबार से, दूसरा इलाकाई अलामत के एतबार से और तीसरा शख्सी अलामत के एतबार से। ये 3 किस्म की अलामत अदब के मैदान में आज भी जो उनको इस्तेमाल किया जाता है, वो शायरी का मैदान हो या नसर निगारी का मैदान हो, वो रवायती तौर पे हो या रवायत से हटके हो, लेकिन इनका इस्तेमाल हमें मुनफिद अंदाज और जा बजा जगह पर इस्तेमाल होता है जो कलम निगार अपने अंदाज और असलूब में बयान करते हैं। तो फिर ये बात साबित होती है कि अलामत किसी भी नवैयत की शय का नाम है। वो नवैयत सिचुएशन या सूरत हाल है कि उसका नाम है जो किसी भी दूसरी चीज की निशानदेही करे, सुराग लगाए उसका या उसका हवाला दे। और अक्सर औकात शायरी के मैदान में तो ये होती अलामत निगारी है। शायरी के मैदान में हमें सुराग लगाने की, हवाला देने की और उस छुपी हुई चीज़ की निशानदेही के एतबार से हमें इसका इस्तेमाल वो मिलता है और शायर हजरात इसका इस्तेमाल करते हैं और करते हैं। अगर देखा जाए तो इसको अंग्रेजी में साइन, मार्क का नाम या सिंबल का नाम भी देते हैं और ये आसानी में समझने के लिए हमारे पास एक मिसाल के तौर पर साबित होती है। अब इसका हम देखें, हमने किस्में भी देख ली, तारुफ भी देख लिया, तारीफ भी देख ली। अब बात इसके मकसद पे, इसका मकसद क्या है?
اس کا مقصد پہلی اور اہم چیز ہے وہ دو چیزوں کی مشابہت کو کھولنا ہے۔ ظاہری بات ہے اگر تشبیہ کی بات کرے تو ایک کو دوسرے کی مانند قرار دینا ہے، وہ مشبہ اور مشبہ بے دونوں کے اعتبار سے ہے، تو لہٰذا ان کو کیا واضح کرنا، ان کو کھولنا ہے جو چھپی ہوئی چیز ہے۔ پھر کیا ہے، دو چیزوں کو جوڑنا ہے۔ اگر مشبہ ہے تو مشبہ بے کے ساتھ اس کو جوڑا جا رہا ہے، وہ کیا ہے جو طرفین تشبیہ کے مشابہت کے اعتبار سے ہے۔ استعارہ کی بات کریں، حقیقی معنی کی بجائے مجازی معنی میں ان کو جوڑنے کے اعتبار سے کیا جاتا ہے، تو لہذا دوسری چیز مقصد کیا ہے کہ دو چیزوں کو جوڑنا، ان کو آپس میں اکٹھا کرنا کے معنوں میں آتا ہے۔ تیسرے اعتبار سے دیکھیں، دو چیزوں کے بعد تیسری چیز کا جنم لینا جسے اضافیت کا نام کہتے ہیں، اس میں ایک اضافہ کرنا ہے۔ اگر مشبہ اور مشبہ بے ان کو بیان کیا گیا ہے، ان کو جوڑا گیا ہے، ان کو کھولا گیا ہے، تو اس کے عوض کوئی ایک چیز تیسری وہ جنم لیتی ہے، وہ برائی کے اعتبار سے ہے، اچھائی کے اعتبار سے ہے، وہ کسی بھی اینگل اور زاویے کے اعتبار سے، ان کے پیچھے کوئی مقصد ہے نا جو جوڑنا ہے، وہ مقصد تیسری چیز کے طور پر ہمارے سامنے آتا ہے، جو اضافیت کا نام بھی اس کو دے سکتے ہیں۔ پھر نئے نئے منطق دریافت ہوتے ہیں، نئے نئے خیالات، تصورات جنم لیتے ہیں، اور آگے بڑھنے کا تحقیق کا راستہ ہموار ہوتا ہے، جو تحقیقی اور تنقیدی نقطہ نظر کے حوالے سے اس کی مثال ہمارے سامنے آتی ہے۔ تو پھر یہ کیا ہوا، یہ وسعت یا توسیع کا دوسرا نام بھی کہہ سکتے ہیں، جو تمثیل نگاری کا احاطہ بھی کرتا ہے، اور تمثیل نگاری بھی تقریباً اسی انداز میں ہمارے سامنے آتی ہے۔ تو یہ باتیں ہمیں مقصدیت کے طور پر جو علامت نگاری کا اس کا انداز بیاں اور اس کا استعمال کرنا ہمیں واضح طور پر دو ٹوک پیغام دیتا ہے۔ یہ توسیع نئے نئے منطق دریافت کرنے کا اور دو چیزوں کو جوڑنے یا ان کو کھولنے کا نام ہے، اور تیسری چیز جنم دینے کا سبب وہ ٹھہرتا ہے۔ اب اس کی ہم ایک دو مثالیں لیتے ہیں تاکہ ہم بآسانی طریقے سے اپنے موضوع کو سمجھ سکیں اور پا سکیں۔ دیوان غالب کا ہی ایک مشہور شعر لے لیتے ہیں، کہتے ہیں کہ نقش فریادی ہے، نقش فریادی کس کی شوہی تحریر کا، کاغذ ہے پیراہن ہر پیکرے تصویر کا۔ کا یہ شعر علامت نگاری یا علامت کی ایک بہترین مثال ہمارے سامنے آتی ہے۔ اقبال کیا دیکھ لیں مزید آسانی کے لیے، اقبال کیا دیکھیں کیونکہ غالب کی مشکل پسندی ہے تو ہمارے سامنے، اقبال کو دیکھیں، اقبال کی ہمیں بے شمار ہمیں علامتیں ملتی ہیں۔ ان کی شاعری کا مطالعہ کریں، بال جبریل کو دیکھیں، ضرب کلیم کو دیکھیں، جاوید نامہ، ان کی مجموعی شاعری کا مطالعہ کریں تو ہمارے پاس ان میں آتش نمرود کی ایک بہترین علامت ملتی ہے۔ خودی کا بے خودی کی علامت کے طور پر بھی عشق، عقل، فقر اور شاہین کے طور پر بھی ہمیں یہ مشہور علامتیں ملتی ہیں۔ ان کے علاوہ کلیم کی علامت اور ابلیس، یہ وہ علامات ہیں جو اقبال کے ہاں بھی ہمیں جا بجا اور بے تحاشا طور پر ملتی ہیں، اور اقبال نے بھی ان کو جوڑنے اور اندر کی وہ بات کھولنے کی بات کی گئی ہے جو نئے نئے منطق اور اضافیت کے طور پر ثابت ہوتی ہیں۔ تو پھر کیا ہوا، ایک نئے طرز احساس اور اضافیت کا دوسرا نام علامت کہلاتا ہے۔ سادہ اور دو ٹوک بات ہمارے سامنے گی۔ اب اقبال کی مثال یہاں پہ لیں تو پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں، پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں کہ شاہی بناتا نہیں آشیانہ، تو یہاں پہ شاہی کا لفظ ہمارے سامنے آ گیا۔ اقبال کا بڑا مشہور شعر ایک بطور مثال کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا۔ اب اس میں خودی کا جو مطلب وہ علامت نگاری، اضافیت کا نام، انسان کے اندر جو باطن میں اس کو کھولنے کی بات وہ کی گئی ہے، اضافیت کا دوسرا نام کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ ہمیں ایک بہترین مثالیں ملتی ہیں۔ اس کے علاوہ بے شمار ایسی مثالیں ہیں جو ہمارے پاس ایک عمدہ بہترین مثال کے طور پر ثابت ہوتی ہیں، جو علامت اور علامت نگاری زبان و ادب، بولنے، لکھنے اور سننے کے حوالے سے ایک مثال ملتی ہے۔ تو ہمارا آج کا یہ تھا موضوع، علامت کیا ہے، اور اقبال اور دیگر شعراء کی شاعری کی روشنی میں ہم نے آج اس کو پرکھا اور جانا ہے۔ آپ کا کچھ سوال یا رائے ہو تو ضرور کیجیے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔